चाइना की हुबे प्रोविंस में मौजूद ये है इंसान का बनाया हुआ दुनिया का सबसे बड़ा डैम। 2300 मीटर चौड़ा और 60 स्टोरी बिल्डिंग जितना ऊंचा थ्री गॉर्जस डैम चाइना की सबसे लंबी रिवर के पानी को रोके बैठा है। 6000 किलोमीटर से भी ज्यादा लंबी यांगसी रिवर चाइना तो चाइना एशिया की भी सबसे लंबी रिवर है। ये चाइना के वेस्ट में पहाड़ों से शुरू होती है और फिर आधे से भी ज्यादा चाइना को क्रॉस करती हुई शंघाई के करीब ईस्ट चाइना सी में जाकर गिरती है। 1911 में शदीद बारिशों की वजह से यांगसी रिवर में पानी का लेवल इतना बढ़ गया कि आसपास के इलाकों में फ्लड आ गया था। इस खौफनाक फ्लड ने 2 लाख लोगों की जान ली और कई लाख लोगों को बेघर कर दिया था। इस वाक़े के 20 सालों के बाद 1931 में एक बार फिर से यांगसी रिवर बारिशों की वजह से फ्लड कर गई और इस बार जो तबाही हुई उसने पूरे चाइना को हिला कर रख दिया। ये तबाही इतनी ज्यादा थी कि चाइनीज गवर्नमेंट को अपने नुकसान का अंदाजा लगाना भी मुश्किल लग रहा था। रफ एस्टिमेट्स के हिसाब से इस नेचुरल डिजास्टर में 30 लाख इंसानी जानें जाया हुई थी। इतने ज्यादा नुकसान के बाद भी आने वाले सालों में यांगसी रिवर पे फ्लड्स का सिलसिला थम ना सका। इस मसले से जान छुड़ाने का सिर्फ एक ही ऑप्शन था कि यांगसी रिवर का पानी रोककर एक डैम बनाया जाए। लेकिन इतनी बड़ी और वाइल्ड रिवर को रोकने के लिए चाइना को कुछ बड़ा करके दिखाना था। थ्री गॉर्जस डैम की कंस्ट्रक्शन 1994 में स्टार्ट हुई, जिसपे एक वक्त में 40,000 वर्कर्स काम करते थे। पूरे 17 सालों की मेहनत के बाद 2011 में ये पूरी तरह से फंक्शनल हुआ। ये दुनिया के सबसे बड़े डैम के साथ साथ दुनिया का सबसे बड़ा कंक्रीट स्ट्रक्चर भी है। इस मेगा स्ट्रक्चर में 2 करोड़ 80 लाख क्यूबिक मीटर कंक्रीट इस्तेमाल हुआ था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इतना ज्यादा कंक्रीट अगर स्विट्जरलैंड जैसे मुल्क में डाला जाए तो पूरा का पूरा स्विट्जरलैंड 2 फीट कंक्रीट के अंदर धंस जाएगा। कंक्रीट के अलावा ये अपने रिजर्वॉयर में इतना ज्यादा पानी स्टोर करता है कि इसकी वजह से अर्थ की रोटेशन भी स्लो होती है। नासा के साइंटिस्ट्स का मानना है कि थ्री गॉर्जस डैम अर्थ की रोटेशन को 0.06 माइक्रो सेकेंड्स तक स्लो कर देता है। यानी हमारे अर्थ पे सिर्फ इस डैम की वजह से एक पूरा दिन 0.06 माइक्रो सेकेंड्स बड़ा हो जाता है। बेशक ये कोई इतना बड़ा फिगर नहीं है जिसको हम नोटिस कर सकें, लेकिन इंसान की बनाई हुई ये अकेली चीज है जो अर्थ की रोटेशन तक को स्लो कर देती है। अब जाहिर है इतना बड़ा स्ट्रक्चर बनाने के लिए खर्चा भी ठीक ठाक हुआ होगा। चाइनीज गवर्नमेंट ने थ्री गॉर्जस डैम को बनाने में टोटल $32 बिलियन का खर्चा किया था। हैरत अंगेज तौर पे 100 कंट्रीज ऐसी हैं जिनका टोटल जीडीपी थ्री गॉर्जस डैम की कॉस्ट से भी कम है। सबसे बड़ा डैम होने के साथ साथ ये दुनिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट भी है। इसमें टोटल 32 पावरफुल टरबाइन जनरेटर्स लगे हैं जो कुल मिला के 22,500 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं। डैम के बॉटम पे पानी के प्रेशर को डाउन स्ट्रीम रिवर में छोड़ने के लिए इन हैवी ड्यूटी टरबाइन से गुजारा जाता है। पानी का प्रेशर टरबाइन्स को रोटेट करता है और साथ लगा जनरेटर 700 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। जहां डैम बनाने से डाउन स्ट्रीम फ्लड्स को कंट्रोल किया जा सकता है, वहीं इससे पैदा होने वाली बिजली चाइना में 6 करोड़ लोगों की खपत को पूरा करती है। अगर इसका कंपैरिजन दूसरे पावर प्लांट से किया जाए तो दुनिया का दूसरा बड़ा पावर प्लांट साउथ अमेरिका में मौजूद इटाइपू डैम में इंस्टॉल्ड है, जिसकी आउटपुट कैपेसिटी थ्री गॉर्जस डैम के आसपास भी नजर नहीं आती। अपनी बढ़ती हुई इकोनॉमिक डिमांड्स को पूरा करने के लिए चाइना का ये कोई पहला पावर प्लांट नहीं है। अगर दुनिया के टॉप 20 पावर प्लांट्स की बात की जाए तो इसमें से 9 सिर्फ चाइना के पास हैं। थ्री गॉर्जस डैम को बनाना चाइना जैसी कंट्री के लिए भी एक बहुत टफ टास्क था। इसको बनाने का प्लान तो पिछले 100 सालों से चल रहा था, लेकिन चाइनीज सिविल वॉर और पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स की वजह से इसका प्लान डिले ही होता गया। 1994 में जब फाइनली इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई तो चाइनीज गवर्नमेंट को बहुत क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा, क्योंकि डैम की वजह से 10 लाख लोगों के घर खाली कराने पड़े। यांगसी रिवर के किनारे जितनी भी पॉपुलेशन थी उनको वहां से हटाना बहुत जरूरी था।
آج بھی 1500 سے زیادہ چھوٹے بڑے ٹاؤنز اسی ڈیم کے پانی کے نیچے موجود ہیں۔ اگر سیٹلائٹ امیج میں دیکھا جائے تو یانگسی ریور 1994 سے پہلے کچھ اس طرح دکھتی تھی۔ پہاڑوں کے بیچ سے گزرتا ہوا ریور کا لیول ڈیم بننے کے بعد کافی زیادہ رائز ہونے والا تھا۔ ٹھیک اس جگہ پر دونوں پہاڑوں کے بیچ میں 2300 میٹرز لمبی اور 181 میٹرز اونچی کنکریٹ کی وال کو کھڑا کر کے یانگسی ریور کے پانی کو روکا گیا۔ سیٹلائٹ امیج میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیم بننے سے پہلے ریور کی چوڑائی صرف 700 میٹرز تھی، لیکن ڈیم بننے کے بعد 3600 میٹرز تک پھیل گئی۔ پر سوال ہے کہ اتنے زیادہ پانی کے راستے کو بلاک کر کے اس کے آگے ڈیم کی وال کو کیسے بنایا گیا؟ صرف ڈیم ہی نہیں بلکہ پانی میں کسی بھی قسم کے اسٹرکچر کو بنانے کے لیے پانی کو روکنا بہت ضروری ہوتا ہے، اور چائنیز انجینئرز نے بھی ایسا ہی کیا۔ یانگسی ریور کے آدھے حصے میں پتھر ڈال کر اس کا لیول ریور کے لیول سے بھی اونچا کر دیا گیا۔ اب ریور کا پانی اس رکاوٹ کی وجہ سے بچے ہوئے راستے سے گزرنے لگا۔ جب پتھر سے بنا یہ کوفر ڈیم اچھی طرح سے سوکھ گیا تو پھر اس میں ڈیم کی والز کے 2 پورشن کھڑے کیے گئے۔ اب باری تھی تیسرا پورشن کھڑا کرنے کی، جس کے لیے انجینئرز کو ریور کا پورا راستہ روکنا پڑا۔ بچے ہوئے حصے میں بھی پتھروں سے ایک کوفر ڈیم بنایا گیا۔ اس دوران ریور کے پانی کو ڈیم کے پہلے والے 2 پورشن کے ٹنل سے گزارا جاتا تھا۔ 3 گارجز ڈیم کی فاؤنڈیشنز کو مضبوط رکھنے کے لیے اس میں اسپل وے گیٹس بھی لگائے گئے ہیں، تاکہ اگر ڈیم کبھی فل ہو جائے تو پانی ادھر ادھر سے اوور فلو کرنے کے بجائے ان اسپل ویز سے ہوتا ہوا ڈاؤن اسٹریم ریور میں جا گرے۔ فلڈ کنٹرول اور الیکٹریسٹی جنریشن کے علاوہ اس ڈیم کو بنانے کا مقصد یانگسی ریور پہ شپنگ لائن کو بڑھانا بھی تھا۔ جہاں 3 گارجز ڈیم میں دنیا کے سب سے بڑے شپ لاکس لگائے گئے تھے، وہیں یہ دنیا کا واحد ایسا ڈیم ہے جس میں شپس کے لیے لفٹ بھی بنائی گئی ہے۔ جی ہاں، یہ لفٹ شپس کو 100 میٹر کی اونچائی تک چڑھاتی ہیں، کیونکہ ڈیم کے ایک سائیڈ پہ پانی کا لیول ڈاؤن اسٹریم سے 100 میٹر اونچا ہے۔ 3 گارجز ڈیم کے جہاں اتنے زیادہ فائدے ہیں، وہیں اس نے چائنا کے سر پر خطرے کی تلوار بھی لٹکا رکھی ہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی کا ماننا ہے کہ ڈیم چاہے کتنا ہی ٹھوس کیوں نہ ہو، نیچر کی طاقت کے سامنے کبھی نہ کبھی اس کو جھکنا ہی پڑتا ہے۔ گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بارشوں کا سلسلہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ 3 گارجز ڈیم، جس کا میکسیمم لیول 175 میٹرز ہے، بڑھتی ہوئی بارشوں کی وجہ سے پانی کا لیول 164 میٹرز تک بھی ریکارڈ کیا جا چکا ہے۔ اس خطرے کے علاوہ ایک اور خطرہ بھی ہے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ڈیم میں پانی بھرنے کی سپیڈ 50,000 کیوبک میٹرز پر سیکنڈ ہے، لیکن اس میں سے پانی نکلنے کی سپیڈ صرف 38,000 کیوبک میٹرز پر سیکنڈ ہے، جس کا مطلب ہے کہ ہر گزرتے لمحے ڈیم کا لیول بڑھتا ہی جا رہا ہے، اور یہ چیز ڈیم کو نقصان پہنچانے کا رسک بڑھا رہی ہے۔ بڑے بڑے ڈیمز کا فیل ہونا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ آج تک ہسٹری میں ٹوٹل 114 ڈیمز کے فیلیئرز ہمارے سامنے آ چکے ہیں، جن میں سے جانی نقصان کے حساب سے سب سے بڑا فیلیئر بھی چائنا کے 2 ڈیمز ٹوٹنے کی وجہ سے ہوا تھا۔ 8 اگست 1975 کو چائنا کی ہینان پروونس میں موجود پینچاؤ اور شیماتن ڈیمز ضرورت سے زیادہ بارش پڑنے کی وجہ سے پانی کا لیول برداشت نہ کر سکے اور ٹوٹ پڑے۔ لاکھوں کیوبک میٹرز پانی صرف چند منٹوں میں آس پاس کی بستیوں کو لے ڈوبا۔ اس حادثے میں جہاں 2,40,000 انسان مرے تھے، وہیں 1 کروڑ سے زیادہ لوگ بے گھر بھی ہوئے تھے۔ 3 گارجز ڈیم، جو ان ڈیم سے کہیں زیادہ بڑا ہے، اگر اس میں کوئی ایسا حادثہ ہوا تو یہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا حادثہ کہلایا جا سکتا ہے۔